अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहि अहलिही वस्सलातु अला अहलिहा व लअनतुल्लाहि अला अअदाइहिम अजमईन। अम्मा बाद क़ाल रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम अअताकुमुल्लाहु अज़्ज़ व जल यौम तासिअ मा युअति अल्फ आलिमिन व अल्फ मुअतकिफिन व अल्फ मुराबित। सहमा पैगंबर फ़ाक़ोसी कसलुंग दिरिंगी रुगुई रसी रमज़ानी जगह रोज़ावी सवाब को साम चाहिए जरवना 1000 आलिम 1000 एतिकाफ लदुखान और 1000 जहाद बेखनी सवाब को दिरिंगी या मुख्तसर रोज़ोल खुदा से शेज़बे दिरिंगी मुख्तसर दुआ पचिन जरवना अल्लाहुम्मा जअल ली फीही नसीबम मिन रहमतिकल वासिअह वहदिनी फीही लिबराहीनिकस सातिअह वखुज़ बिनासियती इला मरज़ातिकल जामिअह बिमहब्बतिका या अमलल मुश्ताक़ीन। तर्जुमो जवाना परवरदिगारा दिरिंगी दिजाक को बेनो यरी ठीक थमेत पयत पे रहमत कुन नाया निमोर गोचु यरी निशानियों नि तरफ ला आया लयांग से रहनुमाई बस मई रूह को यरी तमाम रज़ायत ना यरी रहमत ना ङेर चुक यरी मोहब्बती सबब का यान अदरसे मुलाकात गुआयुत पयुत पी आरजू या तोनगो जखन कुने नो आया गामा शामिल गो चुक दो मुख्तसर दुआ पर इन पाम मदीवी नो अताना मतलब सुम खुदाई पैगंबर फ़ाक़ोसी का साल जुमत दो चिन जवाना चौक पदनु को रहमत इलाही खुदाई रहमत पला बेरमो गो चुक जरे नीसरसी खुदाई तरफ न हिदायत थप शिक जरे सुमे रसी खुदाई रज़ायत को अताला नसीब सोच शिक जरे दी दुआ सुम पे वाना चौक पदनु को रहमत इलाही पो जरवना रहमत इलाही लगाता बेरमो गोयत पे असबाब चिखाई क्यों दो ने चौक पगा मगोय सबब को चिन जवना ईमान को इनमती ईमान को मेद नारना रहमत को लगाता चिक से बेरमो लिहाजा चौक पदनु ईमान खुदा न पैगंबर न अइम्मा ताहिरीन न क़यामत न जुंगामी का ईमान और उसूल दीन फ़ुरूअ दीन जुंगामी का आती ईमान दुख पर बस ईमान को दे हिसाब को अहम इंसुक मसलन दूसरे महंगा चिक खो फ्याक ब्यामत खोसी मला फ्याक ब्यामत खर्चक चीज़ी बहुत चीज़ी सवाल बेसत पर गारना इन पता में कोई आशी पवे आतो ना फ्याक ब्यामत ना रोज़ा दुख पामत या जो ना झाड़ू कमालता में या जो दूल चिगो इन गायला दून स्नोत को अलग जाग पर रोस पिने या में दोला जवाब को तायो को अगर झाड़ू कमाना मातास ना रहना कोई स्नोत बहुत अलग जाग पर वो को मेन नारन को छाड़ू ही तना मसलन दूसरे महंगा चीज़ है वो या माफिया का बे मेन जरे इन को माताला चिकी जब मैंने दिमिनुंग से हालत किस खोज से वो या दिफ्या को मसलन दियो वार्जिश चीज आया योग लसा वार्जिश बे जरे दवा हला को काफिर दवा हला को छाड़ू ही खोज जर वाला या दिफ्या चीज़ गालते जे बे सोनारना दवा हला को छाड़ू को काफिर और खोज जरे ताफ़ियाक बना वाजिबिन पाम मंगाल तौफीक वामेद जस्नारे देवा अल्लाह को सहमाई लेकिन को गुनाहगार वने ईमान पे दे हिसाब को खतरनाक वना फ़अम्मल लज़ीना आमनू बिल्लाहि वअतसमू बिही फसयुदखिलुहुम फ़ी रहमतिन मिन्हु व फ़ज़लिन व यहदीहि इलैहि सिरातम मुस्तक़ीमा। दी आये शरीफा में यो कसर जुमत गासु चीज़ी खुदाई खकोसी ईमान क्यों दे बाल्ला जवाना खुदा नजर से को निमोर दुखना ईमान क्यों भी बाल्ला ये खुदाई अहकाम को लिखो से अमल में दुखना रहना खुदाई रहमत पर को अनकरीब बेरमो गए और खुदाई बख्शिश पर भी को दाखिल गए यो चिन जवाना सिरात मुस्तकीम तरफ अल्लाह ताला हिदायत हुई नीसरसी
خدای رحم الله بیرمو باید پو نورو لاس کنی نیکین ایمان پو کیوں سے نہ صرف ماتا چوک دک پو دو تک مسون ایمان پو قلبین ونا نیکیو چین زے ونا غتی اعضاء و جوارح ایمان پو کیوں بچانا دو عملین ولا تفسدوا في الارض بعد اصلاحها وادعوه خوفا وطمعا ان رحمت الله قریب من المحسنین لیکن تنگسی روی زمینی کا فساد پھیلائی مبیس بعد اصلاحها اصلاح سو فی بالله وادعوه خوفا و طمعا خدای شدینا چول چک خوف و طمع نسکا جاک سے یعنی امید پوسا جو اور جیخ پوسا پردو خدای خوف و طمع پو نسکاس نہیں ندوک سے دوخلا سوال سوفین یا رسول اللہ سنی چکمت پمیت یا وینو خوف کو سچی بسے اوما اور دی وینو خدای طرف نہ امیدوار کو سچی بسے کو یا امیدوار دک پر گوس یا خوف کو دک پر گوس زربنا دول جواب کا سال بھی پی یعنی خوف کو دے حساب کو جو انسان کی دنیا انسان گامی گناہ کو مانگی سمال لکھوں سے زیبی دے حساب کو خوف جو گناہ زبنا تمع کو یا خدای رحم اللہ متنگ بیرمو باید پی امیدوار پو زماند یا بنینو انسان گامی نورو لاس پو مانگی مال لکھوں سے زیوی حساب پو دی حسابی کا خدای کا امید پو سجو وندیو مطالا درسین جدے یعنی ہر حالت خدای بارگاہ شدنا مطالا سی امیدوار دو پیت پوچا جائے ون لا تقنطوا من رحمت اللہ ان اللہ یغفر الذنوب جميعا خدا قریب پہ آپ پہ مطالا وعدہ لیکن نا امید مسوہا چام سے گناہ بیسن نگیتا دو چاز ہے ونا خدا سی بیس پی گناہ گامل خدا سی داق چھلتا مید بن اور کتالا کتی دے گناہ کن بلکہ نیکین خدا سی بدل پہ نورین بدل سمیر ایسی چیز پوز ہے ونا خدا نا رسول اطاعت کو ان دیوسا خدا رحمن اللہ بیرمو گوائد پوز ہے ونا اطیعوا اللہ والرسول لعلکم ترحمون لیکن تنگسی خدا نا پیغمبر فی اپے اطاعت بس چاز ہے ونا لعلکم ترحمون کتی کا خدا سی رحم بیافری ویر ایسی استغفار کو ان لو حالت استغفار انو استغفار چیل زربین زیبنا مغفرت چلویت کو بخشش چلویت کو دول استغفار زربین قال یا قومی لما تستعجلون بالسیئات قبل الحسنة لولا تستغفرون اللہ لعلکم ترحمون دیو حضرت صالح پیغمبر فی اقوى سکری قوم کلا خطاب بسنے کا سلبیو پھرنا کہ شاید کونی تدیبینو دہوس کونی جرم کو چنزے و دو او پھمت اونا زے ونا کونی غطان زے ومت یا یو پنا خیار پنا چیک پا دو مزے خیار نگاہ گوین یا پہلا چون چی عمل چی بسے غطان آوات چی جاک سے دو مزیر یا یو پنا شی پنا چیک پا مزیر یا ما خیار ایتینو دو مزیر دو چازر ونا خدای رحم کرم لمتاق دیا سے دک پر بس ولا شکر جبن چاز ولا مؤمن فری كل لحظه چیک فاسه چوغو نعمت یا لحظه چیک پن استغفار چیک کول دانو یا دعا چیک کول دانو صلوات چیک کول دانو د واخلا یہ چیز چیک پو کوئی ہس کے قیامتی بوستون گوینا استغفار کو چیلا زربین زبان غتا سے گناہ بس پہ اللہ استغفار بیان گناہ کن گامل خدا سے بخشش بے بخشش چیز چلنا خدای شدنا بخشش پو چلنا غتنگوار گوش لہذا کسل بگوید حضرت صالح پیغمبر فیق پوسی تا کونی سیا یو چوخ چی کتان لزر بھی دکتو کیا زمان پیغمبر فیق پوسی سمجھے کہ اگر یو سچ انارنا میخ اخنامی میں تو امیر المومنین علیہ السلام فیق پہ ولایت اعلان بیانا منگا چیزی جس فیق بہزن آیا فیق بس روزہ دک زیر روزہ دک حاج بہزن دینی نکوری اتسنچے موسا غئی کا مسلط بے یو سا خدای طرف نظر بھی یا یری طرف نظر یا اندازہ بس اگر یو خدای طرف نغئی کا نمی فوق سنگائی کا ٹھم سو خوزی دعا بیا چک کوئی کا نمی فوق سینے کا خیار بھی جہنم لواسل سو یعنی پیغمبر فیق پہ کھولا دے حساب کو دو ہمت سجدے وانا یا حساب کو دیونی سا بد دعا چی کھوتاں سے چل بھی دکتوک پا دے واقعا فری فیق کو سی کسا بیو لے کتاں سے بد دعا مچول یا کتاں سے چی بیزے وانا استغفار بس دخصان یعنی خدا ایشی دینا
سیئو اومید پول کتان شخمو مبس دو اومید زبنا متا سقسم دلیل دیوته دشمن کلا یه جو ظالم کلا یو چه خدا سے مهلت میشه متا زره جوده یا با حالت هم مگا مثلا واقع کربلا تو ظالم کلا یو چه مهلت میشه دی دنیای زندگی کو چی میندم سام چه کو 1000 سال خواهد نسا تو بہت مختصر وقت بھی دو چار جو نا قیامت تھی ہمیشگی خٹ پیت پی زندگی مقابلے نہیں ہوتی دنیا زندگی چاچی سمے لہذا ظالم لا مہلت منت یا جب خیق چار جو نا کوئی گناہ نو اور کوئی عذاب نو اضافہ گوافری وَنَا لَا تَسْتَغْفِرُونَ اللَّهَ لَعَلَّكُمْ لَوْلَا تَسْتَغْفِرُونَ اللَّهَ لَعَلَّكُمْ تُرْحَمُونَ تاکہ تنگ سے اگر استغفار چی بسد سبنالنا خدا سے کی طریقہ رحم بین با تروگی رسی چیز پوزے ون فیق کو ان لو زکاة کو ان لو دونگا ما خدای رحم اللہ بیورمو گوایت پی اسباب کنینا بدون رسی قرآنی پیروی بیایت کو وحازا کتاب انزلناہ مبارک فاتبعوه واتقوا لعلکم ترحمون لے دی خدای رحمت کتاب کو چین انزلناہ مبارک کتاب آیا سے دیو مبارک بابرکت بس آیا سے فاب ستاب ہے پین دی شعبو فتبعوه یا شعبو بیلویت پی یا قرآنی کسل مطابق کتاب سے زادر البیس چا واتقوا لعلکم ترحمون تا ایک کھتی کا خدای رحم پو رحمت خدا پو کتاب دولا بیرمو گوافری کسل بیو امیر المؤمنین من طلب رضا اللہ بسخط الناس رد اللہ زامہ من الناس حامدہ سوچی گسی خدای خوشنودی فری خدا تھت پا فری میونی خاتون پلا یا میونی ناراضگیو لکھوسی پروا مت پا خدا رن ملس پا بسنارے دو اخلاص ہے میونی سی بے مزمت کو پھر بھری تعریف ہے نو خدا سے بدل دے امام حسین فیق پہ سکا سالیوت من طلب رضا اللہ بسخط الناس کفاہ اللہ امور الناس ومن طلب رضا الناس بسخط اللہ وکلہ اللہ الى الناس اور امام چکا سالیون لے گاسو چکسی خدا یہ رضایت پہ پھری میونی اومیت پی خطن کن جون تھیکتو دو اللہ خدا پہ امر کلا یا خدا کو گے لچی نہ خدا کو کافی خدا ذات کو کافی خدا انچی سی میون رضایت کو کھوسی طلب دے خدا ناراض گو چک سنا میون ناراضی کو آیت کی کھوسی لچی بسنا ہنس کے خدا سی یا میونی کو محتاج کو چک بھی تیرے سی مطلب کو چن پاس ہے ونا رحمت با اللہ ہدایت کو ان لو چاہے ونا دیات مختصر دعا کو انہیں ہدایت تعالی توفیق من ذرے خدا سی خدای طرف نہ چل پی اور دیو ہدایت کو چین جب ہدایت کو خواہ قسم چکھائی گئی ہدایت تکوینی ذرت ہدایت تشریعی ذرت یا جو ہدایت فطری تاخیت گاما مطان سے ذربی چاہدو ہمت اور ہدایت کو چین جب قال ربنا الذي اعطى كل شيء خلقه ثم هدى دیو ہدایت تکوینی مطان گاملا خدا سی ہدایت چمین ہے فطرت انخواہ مطالعہ معلوم گو اندی چیز کو چامن اندی چیز کو صحیح انجر کو اندرونی پیغمبر کو سوین جب نغتی عقل کوئی اور بیرونی پیغمبر کو لکشک نستونگی شو سبجی پیغمبر کو دو مطالعہ حادی انا ہدیناہ السبیل اما شاکرا و اما کفورا آیاسی من گامل ہدایت بسے کولستانہ یت پین نورو لام پونا غنی لام پونگس کا کتی مرضی کتاچی وسے درولندا گے لمپوی کا درولندا اور دیونی مقابلے نو بعض مذہب جس کون چیزیں بھی چی بسن نہ خدا سے بے متا انسان مجبور ہے پھت پو دو زربین پھت پو زربین یا خدا میں متا انچن نمین کو زیبی اور متی مذہب حقا مذہب اہل بیت نظریو چن زیبنا متا نہ متا مکمل آزاد میں پین نہ مکمل متا مجبور میں اونا زیبنا متا آزادی سیوت اور چونچ مجبوری سیوت پین دو چیزوں کو زیبنا دو مثال تمہت مثلا دوسرے بادشاہ چکیوت اور کوئی غلام چکیوت بادشاہ پوسی غلام پولا لس چیز کلت لے فلان کیا سو سے دنیا و
और कौन सो से मुर्सिक का लो जरे खुदी खना गुत इना खो दी खना सो से मुर्सिक को कले ओ मोला खो मजबूर होता खुदी खना सो से ना उते में सामो कब तो पंडुवाल क्रिकेट टाइम सो ना खोले मिया ना यानी को आजाद नहीं खो अनजर बना खो तरफ ची खो मजबूरी चाहे बना खो आका पोसी खो बादशाह पोसी खो मालिक पोसी खोला हुक्म बेसत मालिक हुक्म पो ना भी आयत को खो का वाजिबी शरई तरीका गतिका वाजिबी अनजर बना खो दे वाजिब को मल लमा क्यों मा खो क्रिकेट टाइम सो वाना खो सी गुनाह बेसपी नती नजरियो दी हिसाब पोइन और एवं निजरबिन या मतंग खो आजादी चिबेद नबेस या नूरुल असबेस या गोनी लसबेस और एक चिक पोची जेबिन कौन गामा खुदा बे या नूरुल असबेस या गोनी लसबेस दून अशाइरा न मुअतज़िली दो नजरिन उम्मा गति नजरियो चेंज है वना या बादशाह न गुलामी मिसाल कोई ना इन मन को तरफ ची को मजबूरियत चाहे बना कोई मौला पोसी कोई मालिक पोसी खलास्कल से मालिक को भी करो लसनाबियत को कोई का वाजिबी होना जो ना लामेन को क्वाल गिस नारना मगरिब नारना लस पो मबेस लसा खोला ज्ञाने हिदायत पो रिवायत मुताबिक चीज़ जवाना पैगंबर फाक पे कसलियत इज़ा हदस फी नास तिस्अतु अशिया कानत मअहा तिस्अत अशिया इज़ा कसुर रिबा कसुर मौत अल फुजा रिवायत को थागरी गादी में सिर्फ तर्जुमा है चीज रुगुयलो देवीनो हिदायत तो दायान तो देवीची बेसा पैगंबर के आपको कसर म्यूने नो अगर चीज रुगु खोइनो यो से नारना या चीज रुगु खोइनो ओ मैत भी चोक पगा मगो चीज पोजे वना चिगी सिखोसी सूद से रिबा सूद जोस नारना हसके खोला चिगोन खोला चोक चोक फट मल लगोई देवे दूसरे नागहानी मौत को योल जेवी जुदे हार्ट अटैक फलान सो चोक मैं या महला चोक से दो जेबी नागहानी मौत कोई शक्ति गे वाला जवाना सूद जोस्नार सूद को चिल्ला जेबी जवाना सूद को तारा मामूली मिसाल जिसे दे बल्कि बात से मौलवी नानी त्रिस रुपये बात से मसलन चीज़ यहाँ से कर्जा मीन्स कर्जुल हसना मीन्स और इन यहाँ से कर्जुल हसना मीने ना खोला जरवा भाई खांगे साल का दोनों महीना ठीक नांगे मीन फौजों से मीन तो दो में साल गांव से युक्त महीना रहना दिवी खमोस पर खांगे किरी खा जब न दो से सूदिन ना जेब ज्ञान में मेन ना दो चार जब न खो कर्जुल हसना मीन से कर्जुल हसना चेंज है वाला माता सी दुनिया के फायदे ले यहाँ से कारोबार चिबे तो मैं वाला कर्जुल हसनों सा दिव यारी आखिरत ही फायदा ही खो लोग से तो ईमान को यार सवाब से दियो कर्जो यानी देवा लोग से धनी मान को देवी ने याला इबादत से दियो याला सवाब से दियो चीज दियो आखिरत फायदा ही नता दुनिया ही फायदे चले दियो आखिरत फायदा दो जब कर्जुल हसना वले देखा मसलन महंगा चीज है भाई ना ख्याल कर्ज ने मिने वले क्या अब आई मुश्तिक सी दियो देवा मुश्तिक ची करे यो सिक ना ख्याल कर्ज में दो सूदी अम्मा तको से जर वाला कोई जरबा यांग सिंगादु शरद नजा पमेले आला देने लाश सो से दो चामी गोजु दो नगास सी जहद द वखला में वला यांग शरद जहना दु सूदिन दुनियाई निजाम को दूसरे सूदी निजाम खायो लेकिन ताला अहकाम तदमी फर्क ताला या सराहियत पे जायज राह सयद पिन ताला इस्लामी अहकाम ये सिर्फ सूद को हराम इन जो सूद को लचाम से कुरान नु हंसके को पागल सो से महशूर गए कयामत इजाला सूद जखन पागल सो से महशूर देवाना सो से को महशूर गए ताला या से तरीका यो तिजारत यो या यांग सी मसलन खोला दोहे मिन बा यांग दूसरे खोला हदिया बस युग तो ऐसा लेनो याला मसलन देवी निस्लोक याला को से मिले चा मुश्किल में दो चार जब यांग शरत मा बस खो सिजरत भाई हल जज़ाउल इहसान इल्ला इहसान को हरीर गोस पे वाखला खो से मिन फचाना गासी दुसे कोला थेप चिंगारी देवा ओ फचाना गासी चोंची थेप कोला मिने जब न दो सूद में तना लामिशनियो या अतना बुला सूद में
या अशिपा न जानजो से सूद में मसलन अशिपा वो से 1 लाख मिन से नारना इसके नमा वो से गलत 1.5 लाख मिन से नहीं है यो तो को अता से गुला मिन से बू अता मिन से 2 से गया लोन दो तो सूद इन जो सरासर सूद है गामा जो गलत थालबे से दिया माजो जरे चीजें कारोबार बहर गामा थालबा से दो हर याव फरिजे में दो गए चीज़ गतांग से गए कारोबार शिबेन्ना दोहे बेन्ना ने ग्योस से देवी अहकाम पोस्ट सब जरबी यांग ची लाश शिबेन्ना ची यांग से दोहे बेन्ना ग्योस से तिसले इना यांग से बेदी कारोबार को दो सही न में जो हलाली ना हरामी ना या दो हलाली ना हरामी ना चाज़ है वो को हंस के हरामी नो मुर्तकिब मिगवा भरी दूंगा मत सब जे वो योल जरबी छोस को ना चीन जरबी वरना लम ईशानियो दी सूद या सूद को मकसद वो यहाँ यानी सरमाया भी खाना फ़ायदा लेन में चल बिंदे फ़ायदा लेन में ये भी तरीक़ा यो इस्लामी तरीक़ा यो तो इशारियत पे दूसरे यहाँ से चिकल ची मुजारिबा ज़रे मिने दूसरे बैंक को ने शायद मुजारिबी हिसाब को ने आती है पहले क्या भी मुजारिबो चिन जे वो यारी पहले वो इन बैंक की खदमत है तना को दो मलसा चिकल को या का ज़राअत ची है तो दिया को या ची कारोबार ची बे दे ओ भी फ़ायदो कोशिश मताल चिबेन फेद बेसबिन में अना फ़ायदो ले तो हर महीने नो या फ़ायदा चिकता हो मेना मसलन जैसे कोई 10% चिबिने हर महीने नो जे वाला फ़ायदो ना ये कारोबार से कभी इसके तो कभी कम होंगे कभी नुकसान से हुए जे वाला कोई दो ता एवरेज फ्यू मिलना तो कुतांग से अगर शरीय तो कभी इन्नारे देखा हमारा दो मताला देखो निसी देखा दुखे ये बिल करारदाद ची चांस मताला समझ इन क़ामियों में से सफ़ेद सुनजी चेरबी से देखा माल से भी गए लगाती 10 खत लेन बिल कोली दीगा 10 खत पे जेने तने दो 10 खत पे से मत रोल देवी ने चीर भी सही हो जब ना तांग दौलस्ता में देवी ने खोनी मसलन मुजारिबा ज़रिए पिन कोनी ता करारदाद मताना बेंगी करारदाद को मुजारिबो चिक कोई पेने हो इन चिक कोई खदमत कोई मसलन दूसरे यहाँ यानी ज़मीन यो माँ सितावे आज के आता चीज़ शस्मा इजारत है तो चीज़ ओं भाई पिफेल को फेद बेन में आता यूइन को यानी सो दौलता दुखो ज़रता मुजारिआ यानी ज़राअत शिते नहीं यो तो मसलन यानी पेने यो माँ सिक्यों से कारोबार में वना साल yang ata akhiri साल लचिबेन ओ भयत पे मनाफो हिसाब भी मसलन लाख फायदा सोचे न 50,000 को यारी 50,000 को नी भी नु इश्काल चिबता ले ना भाई हर महीने नु या 10% चो में कारोबार बविनु या मुजारे में कभी लाख चीज था लोग ओ मदुक्तु नुकसान तक हो कभी माले मी को या बैंक वालों ला उन आता या 10% को मिले नंदो खुदी गलती इनको नहीं वाला चिको आर्गोस पिन जे वाला खोनी सीजर मिन ले कभी लगाया 5% चो कभी 15% चो दियो ना आया यो 10% को औसत फ्यूचर मिन जे दो इन नारे ना साल आखिर ला हिसाब को आर्गो 12 महीनों का मैंने हिसाब को आर्गोस ले अब इधर ले आओ हिसाब किताब करो इन आती थी दुखो में 12 महीने नो चाम चो से मुमकिन इन कभी थाले ओ से नारे ना मता लखो सीधे थाले ओ फयत को मिन मरगस पिन पा बेंगला लेकिन दो बेंगी मिन मगे इरे सिखा मिउन हरामिन मुर्तकिब गुआना नम से बला पंचत खोएका नाजिल गए गैर सी कजावत बेआई पिन जुल्म बेसना ची अदालत बे खोसी जुल्म बेसना दबखला खो खोए लस कोन चेंज है को जालिम कोन खोएका मुसल्लत बे दियो चीज़ल्ला कज़ावत बेखान कुनी जुल्म पोचीन जबना हक न हक ला मलता कोसी फैसले तानु गया रिश्वत चिलने कोसी फैसले तानु दोस्ता शिबे ट्रुगिरे सिखा जबना बे वादा खिलाफी बेसनारना हंस के दुश्मन कुन को एक मुसल्लत की अब्दुल रसिखा क़त्अ रहमी बेसनारना सोसे सिला अरहम ना कौन सी क़त्अ बेसनारना हंसके खोए माल दौलत कुन बदतरीन म्यून लख्त को थनो माती सोसे गता से रिश्तेदार द्यूनी दफा मा बेसनारे ना हंसके हाथी माल दौलत कुन बदतरीन म्यूनी लख्त थन भी
यू पैगंबर कसलिनहा रुगुई रसी जेवना नाम वाखला अगर कौन सी नहीं आज मुनकर सचनारे या म्यूल्ला गा कसमी बुराई बेनियतना या गा कसमी गुनाह चिगेना जोख से मजाक नारे ना दोन नहीं आज मुनकर मा बेसनारे असके बदतरीन म्यून खोनी का मुसल्लत हुए जो सहमा पैगंबर पे कसलिन पा वनफ्सुबे रसी मतलब को दे आयत पे चीयत पिन पा दुआ पे जना रिजायत इलाही खुदा ये रिजायत को हासिल किया दो गे वखला गोए इंजे वना मता से खुदा इतु बेसनारे खुदा से नता इतु बेइन वज़कुरूहु कमा हदाकुम व इन कुंतुम मिन क़ब्लिही लमिन अज़्ज़ालिमीन मता मुराहत पिन पा खुदा से ताला रहरात तनफी सुमगी सिरसी सब्र को इन लो रिजायत इलाही हासिल ब्याद को सब्र को लेगिन शो यानी नेमत चिकिन सुब या अय्युहल्लज़ीना आमनु इस्तईनु बिस्सब्रि वस्सलाह इन्नल्लाहा मअस्साबिरीन अमल सालिह इन लो वमा अमवालुकुम व औलादुकुम बिल्लती तक़र्रिबुकुम इंदना ज़ुल्फा इल्ला मन आमना व अमिला सालिहन फ़उलाइका लहुम जज़ाउ ज़अफ़ि बिमा अमिलू व हुम फिल गुरुफ़ाति आमिनून आदिगामी तर्जुमा ब्या में सुमेरे से आयत को जवन या अय्युहल्लज़ीना आमनु मिन अज़वाजिकुम व औलादिकुम अदुव्वन लकुम फ़हज़रूहुम ले ईमान क्यों पे मिसोम कभी कबीला किती जानजोस कुन किती औलाद कुन किताला दुश्मनी फ़हज़रूहुम कौन शितने किता हुशार दो व इन ताफ़ू व तस्फ़हू ता किता सिकोला अफ़्व बेक या कौन का रहम बेत व तग़फ़िरू कौला माफ बेक फ़इन्नल्लाह गफ़ूरुर रहीम ताजूं गे वखला ज़ैफिन से बना दूं पैगंबर फ़िक़ पे ज़माने नो औलाद को निसी आताम मस्जिद में फ़िक़ लगवाना दो ज़गफ़ पेंसो फ़िक़ लमा सोज़रे दो चो ताख़िर इंशाअल्लाह दूं माती औलाद को इंशाअल्लाह दो चो चिमिगो वाना दूं दो नफर इन पा अनाज़र वाना अहले बे अहले गुनाही शितना तक़रीब दुपैत पो दूं सचिन रिज़ायत खुदा हासिल गुआयत पे सबब इन लोग आखिरी चीज़ को अतना अमर रिज़ायत को खुदा रहमत ना खुदा रिज़ायत ना निमोर गुआयत भी सबब है दो चीज़ पैगंबर फ़िक़ कसम होता रिज़ा रब्बी फ़ी रिज़ल वालिदी व सख़तुर रब्बी फ़ी सख़तिल वालिदी खुदा रिज़ायत को यानी अति रिज़ायत नहीं हो और खुदा गज़ब को अति गज़ब नहीं हो वना कुल फ़िक़ सिरे से हदीस पर वेनु कसम भी है दो चीज जमना रिज़ा रब्बी फ़ी रिज़ल वालिदैन दिविन अताम होगी इसका क्या उसे दी हदीस पे व सख़तुहु फ़ी सख़तिहिमा खुदा ये रिज़ायत चलना लेना अताम रिज़ायत चलची या अताम राज़ी जोक्शिक सुसे का अगर खुदा ये ना रज़ायती या खुदा ये गैज़ व गज़ब कोला अगर बियरमो को चुक बिंदारना यानी मकसद को अतना आम अगर राज़ी मजख नारे हंस के खुदा सा राज़ी में भी वसल्लल्लाहु अला सय्यिदिना मुहम्मद व आलिहि